अहमद बिन हम्बल, इमाम शाफी, इमाम अबू सौर, इमाम सौरी और इमाम मोहम्मद बिन अल हकम, चारों हदीस के इमाम एक जगह इकट्ठे हुए। नमाज इशा तक ये लोग बैठे इल्मी मुज़ाकरे करते रहे, इल्म के, रूहानियत के राजो नियास एक दूसरे को बताते, सुलझाते, समझाते रहे, सीखते, सिखाते रहे। नमाज इशा तक यहां बैठे रहे। नमाज इशा के बाद एक दूसरे से कहने लगे कि आज किसके घर खाना खाएं। सब खामोश। मालूम यह होता था सबके घर में कुछ नहीं। कहा इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ठंडी सांस भर के कहने लगे अब मेरे घर चले। कहा हम उनके कदमों में महसूस कर रहे थे, उनके कदम उनकी चाल बता रही थी, हालात की सख्ती और तंगी है। कहा हम खामोश जा रहे थे। कहा थोड़ी थोड़ी देर के बाद एक अमल करते थे, उनकी उंगली हिल रही थी, हमें इल्म नहीं था, बस क्या कर रहे थे, बस उंगली को महसूस कर रहे थे जैसे उंगली कुछ लिख रही है। जब घर गए थोड़ी देर के बाद आए तो मुस्कुराते हुए लौटते और फरमाने लगे बस आपके अभी हाथ धुलाए जाते हैं और आपको पुरतकल्लुफ लजीज खाना खिलाया जाएगा। बहुत अच्छा दस्तरखान लगा, हाथ धुलाए गए और हाथ धुलाने के बाद कहा कि एक बहुत लाजवाब दस्तरखान हमारे सामने बिछा। नेमतें थी दस्तरखान पे चुनी जा रही थी, नेमतें थी आ रही थी और हम हैरत से देख रहे। हमें हैरत हुई और बहुत हैरत हुई, ये कहां से आई चीज है। कहा जब हम खा चुके तो उन्होंने इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ने हमारे चेहरे के सवाल को, इस्तेजाब और हैरत को पढ़ लिया। तो कहा जब वो हैरत को पढ़ने के बाद हमारे सामने गोया हुए बोले, कहने लगे जो तुम महसूस कर रहे थे कि घर में कुछ नहीं है, वाकई ऐसे नहीं है और कई दिन का फाका है, आज का नहीं। कहा जब हम मस्जिद से बाहर निकले तो मैंने नक्श को हवा पे लिखना शुरू कर दिया। मैंने कहा मौला मेरे पास कलम है ना, मेरे पास कागज है ना, मेरे पास वर्क है। मैंने उसको लिखना शुरू कर दिया यकीन के साथ। घर गया तो वाकई कुछ नहीं था। मैंने घर वालों से कहा ऐसे ऐसे मेहमान हैं और बड़े कदावर मेहमान हैं, बड़े अजीम मेहमान हैं, इन मेहमानों के लिए। तो कहा घर वाले कहने लगे आपके जाने के बाद एक दस्तक हुई थी, दस्तक में एक कासिद आया था और ये कागज दे गया है। तो उन्होंने कहा यह कागज सिर्फ अहमद खोले, इमाम अहमद बिन हम्बल, बगदाद में उनका मजार है, मेरी हाजिरी हुई है। तो कहा वो खोले। तो उसमें सुनहरी हरूफ से लिखा हुआ था कि अहमद परेशान न होना, हमने अल्लाह से अर्ज किया है, अल्लाह ने गैब से निजाम बना दिया है, मेरे खत जब तुम खोलोगे और इसको अभी तय ही ना कर पाओगे, तेरे घर में रिज़्क़ की आमद और बारिश हो जाएगी। कहा मैं पढ़ रहा था, पढ़ते हुए मुख्तसर से बस ये लफ्ज था और नीचे लिखा हुआ था अतीक। तो मैंने खत ऐसे दोहरा किया, दोहरा करके वापस चमड़े की थैली में खत आया था, ऐसे डाला तो किसी ने आवाज दी। तो कहा मैं यकीन के साथ जो दरवाजे में गया, यह 11 खुद्दाम थे जिन्होंने सरों पे खमांचे रखे हुए थे, 11 गुलाम। कहा कि ये वो खाने थे जिनके बारे में मैंने सुना था ये हारून और रशीद के यहाँ दस्तरखान पे होते थे, या अमीन और रशीद के दस्तरखान पे होते थे, या मामून और रशीद के दस्तरखान पे होते थे। कहा मैंने सुने थे, खाए मैंने भी नहीं थे। कहा कि वो जब खाने हमने खाए, अब सुने वो खाना। एक बात उन्होंने बाद में फरमाया मैंने हमेशा कोई महीना नहीं छोड़ा कि इस नक्श को ना लिखा हो और अल्लाह से यह मांगा कि अल्लाह कभी भी मुझे बेबसी से बचाना, जैसे अब बेबसी थी कहां से लाऊं। अब आगे सुने। चुनाचा इमाम अहमद ने तमाम खानों को लाकर रख दिया। इन चारों बुजुर्गों ने, इमामों ने खूब सैर होके खाना खाया। खाने की लज्जत कोई अजीबो गरीब थी, आज तक सब कह रहे थे ऐसा लजीज खाना न खाया न सुना। कहा कि 1 माह तक उन लोगों को न भूख लगी न खाने की जरूरत पड़ी। बचा हुआ खाना इमाम अहमद ने घर भिजवाया। तमाम घर वालों ने खाना खाया और खूब खाया। फिर भी खाना बच गया तो फिर इन चारों इमामों ने मुत्तफिका फैसला किया। कासिद आए थे गुलाम 11,
یہ اللہ کی طرف سے فرشتے تھے یا غیبی مخلوق تھی؟ اور یہ وہ تھے جو حضرت صدیق اکبر کی دعاؤں کی برکت سے اللہ کے امر سے آئے اور ان کی دعاؤں کی برکت سے اللہ نے ان کی خدمتیں لگائیں کہ جاؤ ایسے میرے دوستوں کے پاس، ان میں سے ایک دوست نے میرے ایک عظیم دوست کی نسبت کا واسطہ میرے پاس بھیجا ہے، وہ نقش جو ہے وہ نسبت کا واسطہ ہے، وہ میرے پاس بھیجا ہے، لہٰذا اے میرے دوستوں کو جا کے جی بھر کے کھانا کھلاؤ، اور کھانا بھی ایسا ہو، غور سے سنیں، کھانا بھی ایسا ہو کہ اتنا بابرکت ہو کہ بارے میں خود فرمایا کہ 1 ماہ تک نہ بھوک لگی نہ کھانے کی ضرورت پڑی۔ اب آگے سنیں، امام احمد کے صاحبزادے صالح بن احمد کا بیان ہے، اور میں جب تک یہ کھانا، یہ سارے دسترخوان اور ٹوکریوں میں سجی چیزیں ہمارے گھر میں رہیں، نہ کبھی رزق کی تنگی ہوئی، نہ کبھی مشکل آئی، نہ پریشانی آئی۔ اور پھر کہا ہمارے بڑوں نے وصیت کی تھی اس کھانے کو ہمیشہ ڈھانک کے رکھنا، کبھی گننا نہ، کبھی اس کو سوچنا نہ، اور ڈھانک کے رکھنا۔ اور کہا ہمارے پاس لوگ آتے تھے، اس میں سے کھانا دیتے تھے، لوگ جی بھر کے کھاتے تھے، جو کھاتا تھا وہ کہتا تھا کہ احمد بن حنبل کے گھر میں ایک کھانا ہے جو جائے اسے ملتا ہے، اور کھانے کے بعد اس کی بھوک کئی کئی ہفتے کئی کئی دن نہیں لگتی پھر سے۔ کہا لوگ شوق سے آتے تھے۔ کہا میرے والد کا وصال، احمد بن حنبل کا وصال ہو گیا، ان کے بیٹے صالح بن احمد کا وصال ہو گیا، پھر ان کے بیٹے کی باری آئی، تیسری نسل کی، کہا کھانا موجود تھا، چوتھی نسل کی آئی، کھانا موجود تھا، پانچویں نسل کی آئی، کھانا موجود تھا، اور کہا جب چھٹی نسل آئی تو ایک غیب سے آواز آئی کہ انہوں نے جب نقش لکھ رہے تھے 6 نسلوں کا مانگا تھا، اگر قیامت تک کی نسلوں کا مانگتے ہم وہ بھی انتظام کر سکتے تھے، لہذا 6 نسلوں کے وعدے ہم نے پورے کیے، اور اللہ کا وعدہ سچ ہے اور اللہ سچوں کا سچا ہے۔ کہا صبح دیکھا نہ وہ کھانا تھا، نہ ٹوکریاں تھیں، نہ وہ نظام تھا، اور پھر وہ نظام واپس اپنے معمول پہ آ گیا، وہ غیر معمولی برکت، طاقت، دولت ختم ہو گئی، اور واپس ہم اپنے اس معمول پہ آ گئے جس معمول پہ دنیا چلتے تھے۔ عتیق حضرت ابوبکر کا لقب ہے، نسبت صدیق، نسبت عتیق، نسبت ابی بکر، نسبت ابو بکر، سبحان اللہ، نسبت صدیق، نسبت عتیق، نسبت ابی بکر، نسبت ابو بکر، سبحان اللہ، نسبت صدیق، نسبت عتیق، نسبت ابی بکر، نسبت ابو بکر، سبحان اللہ۔